मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो खूब समझ लो, अल्लाह ने हमें ख्वाहिशात का एक समंदर दिया हमारे दिल में। अल्लाह ने कहा अकल से इस ख्वाहिशात को कंट्रोल, ये ख्वाहिशात तुम्हें मोटिवेट करेंगी, ये फ्यूल का काम देंगी, ये तुम्हें बहुत सारे काम करवाएंगी तुमसे। तो अकल से फैसला करना है कि ख्वाहिशात को कहाँ लेके जाना है और कहाँ लेके नहीं जाना। हम ख्वाहिशात के घोड़े पे सवार होके ख्वाहिशात से पूछ रहे होते हैं कि बता क्या करना है आज। तो ख्वाहिश कहती है फिल्म देखनी है, फिल्म देख रहे हैं बैठ। एक आदमी ने बताया मैं इंटरनेट पे फौज फिल्में देखता था, पूरी रात गुजर जाती थी, सारा दिन सोता रहता, फिर पूरी रात, कई महीने मैंने जिंदगी का वो बेहतरीन हिस्सा जिसमें मैं कोई जबान सीख सकता था, कुछ पढ़ सकता था, कोई बिजनेस कर सकता था, सेहत बना सकता था, जिम जा सकता था, 20 काम मैंने इंटरनेट पर फौज फिल्मों की भेंट चढ़ा दी है। और ये एक लिबरल आदमी था, दीनदार आदमी की बात नहीं कर रहा मैं, जिसका वाकया मेरे सामने, दीनदार नहीं था ये, लिबरल सेकुलर आदमी जो मजहब को नहीं मानता था। कह रहे मैंने कहा यार मजहब में हराम हो या ना हो, कह रहे मैं मजहब को नहीं को फॉलो करता, लेकिन इससे जिंदगी का बेड़ा गर्क हो रहा है। कह रहे मैंने ऐसा आज़म किया कि वो काम करके दिखाया जो आज नौजवानों से, जिसको जब कहा जाता है ना फौज फिल्में दो छोड़ दो, कह रहे हमारे लिए मुमकिन नहीं है। कह रहे मैंने वो नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाया। मैंने कहा ऐसी की तैसी इसको मैं अपनी जिंदगी से हमेशा के लिए निकालूंगा। वो मजहबी आदमी नहीं है कि उसको आखिरत का खौफ है। वो कह रहे यार दुनिया का बेड़ा गर्क हो गया ना, जो जिंदगी का बेहतरीन हिस्सा 20 मुफीद कामों में मैं लगा सकता हूं, पूरी रात कमर भी कुबड़ी हो जाती है, गर्दन टेढ़ी हो जाती है, सारा दिन उसी में लगे रहते हैं, फिर दिन में भी उसी के ख्यालात। कहते मैंने कहा यार मैं अपनी सलाहियतों को कहां जाया कर रहा हूं, मैं किधर मैं अपनी सलाहियतों को लगा रहा हूं। तो बाज लोगों को अल्लाह ने अकल दी होती है, उनको पता होता है कि भाई ख्वाहिशात, अकल बताएगी कौन सी ख्वाहिश पूरी करने की है और कौन सी पूरी करने की ख्वाहिश बोलो नहीं है। हम क्या कर रहे हैं, मेजॉरिटी क्या कर रही है, घोड़े पे बैठ के घोड़े से कह रहे हैं बता क्या करना है, जिधर तेरा दिल चाह रहा है वहां चल। घोड़ा तो फिर या तो घोड़ी के पास जाके खड़ा हो जाएगा या घास के पास जाएगा, या जहां मूड होगा बेलगाम हो जाएगा, वो पता ही नहीं कि आप जा कहां रहे हो। तो यही हिसाब किताब है मेरे भाई। अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया ख्वाहिशात को तुमने बताना है भाई, कौन सी ख्वाहिश पूरी करनी है, कौन सी पूरी नहीं करनी। सारी ख्वाहिशात कुचलनी भी नहीं है, पूरी भी करनी है। अच्छी चीजों का जज्बा पैदा करो, तभी तो कुरान ने कहा है वफी ज़ालिका फलियतनाफसिल मुतनाफिसून, दौड़ लगाओ, आगे बढ़ने का हर एक को शौक होता है, लेकिन अल्लाह ने कहा दौड़ का मैदान तुम नहीं बताओगे, हम बताएंगे। कौन सा मैदान ऐसा है जिसमें दौड़ के तुम आगे निकल गए तो तुम्हें फायदा है, कौन सा मैदान ऐसा है जिसमें दौड़ के तुम जीत गए तो भी हार गए, कोई फायदा नहीं है उसमें। समझते हो कि नहीं समझते? कुछ दौड़ के मैदान ऐसे जिसमें जीत के भी हार जाता है आदमी, थोड़ी देर ट्रॉफी शराफी मिल जाती है, उसके बाद कब्र में जाके सब बराबर। तो दौड़ का मैदान नेक आमाल है, नेक आमाल में दौड़ोगे। वो इतनी तहज्जुद पढ़ता है मैं उससे ज्यादा पढ़ूं, उसने इतनी शादियां अस्तगफिरुल्लाह, यानी मैं उससे ज्यादा करूं अस्तगफिरुल्लाह, ये फिर शादियां पता नहीं कहां से बीच में आ जाता है यार। परसों तरसों किसी ने मुझे ताना दिया कि आपकी शादियों के बयानात की वजह से घरों में तलाकें हो रही हैं, बस कर जाओ। मैंने कहा उन तलाक याफ्ताओं की शादियां भी मेरे शादियों में बयानात की वजह से हो रही हैं, तो प्लस माइनस हो गया ना, मैंने कहा हिसाब बराबर हो गया तो और हमारे शादियों के बयानात की वजह से तलाकें नहीं हो रही, तलाकें तो उस मर्द के नाअहल होने की वजह से हो रही हैं जो नहीं पाल पा रहा 2 को 3 को, वो उसका कसूर है, हमारा कसूर थोड़ी है। ऐसे तो फिर शरीयत को कसूरवार ठहराओ, वो हुकूक नहीं अदा कर रहा वो कमबख्त, या आगे से औरत का रिस्पॉन्स इतना शदीद आ रहा है कि वो शरी हुदूद से ही क्रॉस कर जाती है, तो वो फिर उनका अपना ज़ाती मसला है। इसमें इस्लाम, मैं जो बात कर रहा हूँ मेरी है ही नहीं भाई वो बात, मैं तो अल्लाह का पैगाम आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो खैर ये पता नहीं शादियों की बात फिर आ जाती है, कुछ खातूनों की बद्दुआएं मुझे लग भी जाती हैं आजकल, फिर भी मैं बाज नहीं आ रहा, अल्लाह माफ़ फरमाए। खैर तो क्या बात कर ली थी देखो यार, है हाँ देखो सहाबा कराम में यही जज्बा था। गरीब सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह ज़हब अहलुद्दुसूरी बिल उजूर, या रसूल अल्लाह मालदार सहाबा दौलत में तो हमसे आगे थे ही, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि मरने के बाद सब क्या हो जाएगा, दौलत गुर्बत सब बराबर,
اعمال پہ جنت ملے گی. لیکن یہ لوگ تو اعمال میں بھی ہم سے آگے نکل گئے. بھائی دیکھو صحابہ کو یہ نہیں غم تھا کہ ان کو دولت زیادہ ملی, ہمیں دولت کم ملی. کوئی بات نہیں, مرنے کے بعد سب کیا ہے, تھوڑے دن کی کہانی ہے. دولت مند کی لاش پہ بھی اتنے ہی کیڑے ہوتے ہیں جتنے غریب کی لاش پہ, بلکہ دولت مند کی لاش پہ تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں. اس نے پیزے برگر فل کارب ڈائٹ زیادہ کھائی ہوئی ہوتی ہے, اور کیڑوں کو فل کارب ڈائٹ تھوڑی زیادہ پسند ہے, میٹھے پہ زیادہ آ جاتے ہیں. میرا رپورٹیں غلط بھی ہو سکتی ہے بھائی. خیر, تو غریب کی تو لاش بھی سوکھی سوکھی سی ہوتی ہے, کیڑے بھی کہتے ہیں کہ یار کوئی خاص چیز کھانے کو مل نہیں رہی ہے. تو صحابہ کو یہ نہیں تھا کہ ابو بکر عثمان رضی اللہ عنہما ان کو اتنی دولت اور ہم غریب, نہ, ان کو یہ تھا کہ یا رسول اللہ دوڑ کا میدان آخرت ہے نا, تو مسئلہ تو یہ ہے کہ دولت مند تو آخرت میں بھی ہم سے آگے ہے. نبی نے پوچھا کیوں کیسے؟ کہا یا رسول اللہ ہم جہاد کرتے ہیں, مالدار لوگ بھی جہاد کرتے ہیں, اس میں ہم دونوں کیا ہو گئے, برابر. ہم حدیث کا مفہوم پیش کر رہا ہوں, ہم تہجد پڑھتے ہیں, مالدار لوگ بھی تہجد پڑھتے ہیں, اس میں ہم دونوں کیا ہو گئے, منہ سے بولنے پر گورنمنٹ کی طرف سے پابندی نہیں, ہم دونوں کیا ہو گئے, برابر. اور رشتہ داری جوڑنا, جتنی نیکیاں وہ بھی کرتے ہیں ہم بھی کرتے ہیں, لیکن ایک نیکی وہ کرتے ہیں ہم وہ نہیں کرتے. وہ اللہ کی راہ میں خوب خوب خرچ کرتے ہیں, مسجدوں میں بھی, تعلیم پہ بھی, مدرسوں میں بھی, جہاد میں بھی, ہر جگہ. ہم تو, ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں ہے, گھر میں کھانے کو مسئلے ہیں ہمارے ساتھ. تو یہ تو اس عمل میں آگے نکل گئے ہم سے. تو فکر دیکھو کس چیز کی ہو رہی ہے صحابہ کو, فکر یہ ہو رہی ہے آخرت میں ہم سے آگے نکل گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے میں تمہیں ایک ایسا عمل بتاتا ہوں, وہ عمل تم کر لو گے تو اجر میں مالداروں کے برابر. آپ نے ان کو تسبیحات بتائیں, ذکر اللہ بتایا, یہ ذکر کثرت سے کیا کرو. جب مالدار صحابہ کو پتا چلا نا تو انہوں نے بھی وہ تسبیحات پڑھنا شروع کر دی. تو پھر غریب صحابہ دوبارہ یا رسول اللہ, جب سے ان کو پتا چلا انہوں نے بھی وہ عمل. اب دیکھو یہ مقابلہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, بھائی ہم آگے ہی رہیں گے آخرت میں بھی, یہ ایک جذبہ انسان کا. تو یہ پسندیدہ ہے, اس میں آگے نکلو. تو مالدار صحابہ بھی نے بھی شروع کر دیا وہ عمل. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر مسکین صحابہ آئے, یا رسول اللہ وہ تو انہوں نے بھی عمل شروع کر دیا. تو آپ نے فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, بھائی اللہ کا فضل ہے, جس کو چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے. اب اللہ تمہیں کوئی یہ تو نہیں کہ تمہاری نیکی کا تمہیں اجر نہیں دے رہا, اب ان کو اللہ نے زیادہ نواز دیا, وہ زیادہ کما لیں گے, تو یہ اب اللہ کا فضل ہے. یہ ایسا ہی ہے نا جیسے اللہ نے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا دیا, تو مشرکین یہ کہا کرتے تھے کہ اگر اللہ نے نبی بنانا تھا تو فلاں کو کیوں نہیں بنایا, فلاں کو کیوں نہیں بنایا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بنایا. تو اللہ نے کیا جواب دیا قرآن میں کہ اللہ نے کسی کو غریب بنایا, کسی کو دولت مند بنایا. تو دولت مند بننا اور غربت غریب بننا یہ تمہاری رائے پر نہیں ہے, یہ سلیکشن کس کی ہے, اللہ کی. حالانکہ یہ کم درجے کا معاملہ ہے, تو نبوت تو اس سے بھی اونچی چیز ہے, اس میں تمہاری رائے تھوڑی چلے گی, اس میں تو اللہ کی سلیکشن ہوگی, جس کو اللہ چاہے گا اس کو سلیکٹ کرے گا. تو کچھ نعمتیں اللہ کی طرف سے اضافی ملتی ہیں. یہی اشکال صحابیات کو ہوا کہ یا رسول اللہ ہم عورتیں بھی نیک کام کرتی ہیں, مرد بھی نیک کام کرتے ہیں, ہم بھی صدقہ کرتی ہیں, مرد بھی صدقہ کرتے ہیں, لیکن ایک کام مرد ہم سے آگے, وہ جہاد کرتے ہیں, ہم جہاد نہیں کرتی, اور کر نہیں سکتی ہم عورتیں, ہم کیسے, عورت میں اتنا بہادری تو نہیں ہوتی. تو قرآن میں کیا آیتیں نازل ہوئی ہیں, فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ, اللہ نے بعض کو بعض پر جو فضیلت دی ہے اس کی تمنا مت کرو. یہ گاڈ گفٹڈ ہے کچھ چیزیں, یہ دیکھو اللہ نے مجھے کتنی نعمتیں دی. اگر یہ کمپیئر کرنا شروع کر دیا اس کو یہ نعمت, تو پھر تو ساری زندگی احساس کمتری میں ہی. اللہ نے عورت پر یہ احسان کیا, اس کو انسان بنایا, عورت بنایا, یہ بھی تو اللہ کا احسان ہے نا. موسیٰ علیہ السلام کی ماں عورت تھی نا, ان کے پیٹ سے کس کو جنا اللہ نے, پیغمبر کو جنا. کسی نے زبردست بات کی ہے کہ اللہ نے عورت میں کوئی پیغمبر نہیں بنایا, لیکن کوئی پیغمبر ایسا نہیں ہے جو عورت نے جنم نہ دیا ہو. کتنا بڑا مقام اللہ نے ان کو دے دیا, اور ان کا ذکر بھی قرآن کر رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا.